बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। असलम मुराद आपकी खिदमत में हाजिर है और आज की बहुत बड़ी खबरें जो हैं वो मेरे पास मौजूद हैं। पाकिस्तानी सियासत में एक हलचल शुरू हो गई है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का इमरान खान को एक टेलीफोन जो है वो हालात बदल सकता है, सियासी मामलात बदल सकता है। तो ये टेलीफोन क्या हुआ है या होने जा रहा है, ये तमाम मामलात, ये कॉन्स्पिरेसी क्या है, ये मैंने आपके साथ इसी वीलॉग में शेयर करनी है। दूसरी जानिब साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ साहब यानी कि बहादुर शरीफ साहब जो हैं उनका एक बार फिर उन्होंने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया और सऊदी अरब से वापस लंदन जाने की वो तैयारी कर रहे हैं। और उनके इस इनकार के बाद मुस्लिम लीग नून जो है वो इंतशार का शिकार है कि इलेक्शन में हमारे साथ होगा क्या। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने जो है वो एक बार फिर खुली धमकी दी है, इलेक्शन कमीशन को भी खुली धमकी दी है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को भी खुली धमकी दी है कि अगर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर जो है वो उनको जो है वो पैसे ट्रांसफर 21 अरब रुपया ट्रांसफर किया इलेक्शन कमीशन को, तो उनका अंजाम क्या होगा। खौफनाक नताइज की धमकियां मुहतरम वजीर खजाना ने दी, वजीर खारजा ने दाखिला ने दी हैं। ये सारे मामला हैं क्या, ये मैंने आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करना है। सबसे पहले बात करते हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ की। मियां नवाज शरीफ जो है वो इन दिनों जो है वो सऊदी अरब उम्रा की अदायगी के लिए गए हैं। मरियम नवाज उनकी साहबजादी जो है वो मरियम सफदर उनकी साहबजादी जो है वो यहाँ से लाहौर से पहुंची हैं और वो इस वक्त जो है वो मदीना मुनव्वरा में क़याम कर रहे हैं। एक बड़ी सिक्योरिटी में जो है वो उम्रा की अदायगी और उसके बाद मस्जिद नबवी पर हाजिरी उन्होंने दी है। और इस सिक्योरिटी की बड़ी वजह जो है वो गुज़िश्ता कुछ अरसे में जो नारे लग रहे हैं शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ और उनकी शरीफ बरादरान की फैमिली के खिलाफ और उनके खिलाफ वो है। हत्ता कि गुज़िश्ता पिछले दिनों जो है वो पिछले चंद माह पहले जो है वो मुस्लिम लीग नून के बड़े अरकान जो थे उनके खिलाफ मस्जिद नबवी में भी नारे लग गए थे। तो इसको रोकने के लिए अब सिक्योरिटी की भारी नफरी जो है वो तैनात की जाती है। तो यही मामला जो है वो इस वक्त भी हो रहा है। लेकिन ताज़ा तरीन इत्तलात जो है वो मेरे पास बिल्कुल एक्सक्लूसिव आपको चीज़ बता रहा हूँ कि मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान वापस आने से इनकार कर दिया है। मरियम नवाज साहिबा जो है वो कह के गई थी, पहले उन्होंने कहा था कि मियां नवाज शरीफ जो है वो सऊदी अरब आएंगे, सऊदी अरब से वो उनके साथ पाकिस्तान आएंगी और वहाँ आकर जो है वो पाकिस्तान की सियासत में जो है वो अहम रोल प्ले करेंगे और सियासत जो है वो करेंगे। लेकिन मियां नवाज शरीफ जो है उन्होंने समझ आ गई उनको पाकिस्तानी सियासत की कि यहाँ जेल में गर्मी बहुत है, जेल में सड़ने का कोई फायदा नहीं है, आराम से लंदन की ठंडी हवाओं में सैर करें और वहाँ पर रहें। तो मियां नवाज शरीफ, मैं बड़ी आपको ताज़ा तरीन खबर दे रहा हूँ कि मियां नवाज शरीफ वापस नहीं आ रहे और वो सऊदी अरब से वापस जो है वो जा रहे हैं लंदन में अपने फ्लैट्स पर, वो फ्लैट्स जिनका झगड़ा है उसी फ्लैट में वो मुकीम है। दूसरी जानिब जो है वो आज आखिरी दिन है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास कि उन्होंने 21 अरब रुपए जो है वो वजारत खजाना को ट्रांसफ़र करने हैं और वजारत खजाना ने वो पैसे जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ट्रांसफ़र करने हैं। और आज सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था। अब बड़ी अजीबोगरीब कंट्रोवर्सी जो है वो हर शख्स जो है जो फैसला साज है वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जो गवर्नर हैं उन्होंने अभी रकम दी नहीं है, सिर्फ उनके पास भाई सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है कि वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की स्टेटमेंट सामने आ गई। उन्होंने कहा कि अगर किसी ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर पैसे दिए तो फिर उनको जो है वो खुद देखना पड़ेगा, खुद जो है वो उन्हें सोचना पड़ेगा कि उनके साथ क्या होगा और हो सकता है ये पैसे उन्हें अपनी जेब से वापस करने पड़े। यानी कि धमकी लगा दी कि अगर आपने पैसे दिए तो आपके खिलाफ जो है वो कुछ ना कुछ जो है हो सकता है। अगर वो पैसे ना देंगे तो क्या होगा। 3 शख्स हैं जिनके ऊपर नाअहली की तलवार लटकेगी। नंबर 1 गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, जिनके ऊपर तौहीन अदालत लगेगी, 3 माह के लिए वो अंदर जाएंगे या वो ओहदों के लिए जो है वो नाअहल होंगे। अगर वो पैसे दे देते हैं और वजारत खजाना रोक लेती है तो नंबर 2 पे जो बड़ी शख्सियत है इसाक डार जो है वो जाएंगे तौहीन अदालत में अंदर और 5 साल के लिए जो है वो ओहदों के लिए जो है वो नाअहल भी हो जाएंगे। लेकिन इतने सियाने, इतने अय्यार, इतने मकार हैं इसाक डार साहब कि उन्होंने जो ये जब सारा इशू बन रहा था, आज इजलास था, उस इजलास में फैसला होना था, वो मक्का मदीना और उम्रे की अदायगी के लिए चले गए हैं। मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। कल को जब तौहीन अदालत होगी वो कहेंगे जी मैं तो पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं था, ये मेरा पासपोर्ट है, मैं तो हुकूमत का तस्वर भी नहीं कर सकता, वो बाहर चले गए। सेम इसी तरह जब करारदाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ आई थी, उस पर ना शहबाज शरीफ के दस्तखत थे, ना उसके ऊपर जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी के दस्तखत थे, ना उसके ऊपर इसाक डार के दस्तखत थे, ना उसके ऊपर मौलाना फजलुर रहमान समेत किसी के भी जो है वो दस्तखत मौजूद थे। तो इसी से पता चलता है कि ये लोग कितने डरे हुए हैं, कितने खौफजदा हैं, कितने परेशान हैं।
تو اب دوسری جانب جو ہے یہ تمام نااہلی کی تلوار جو ہے وہ لٹک رہی تھی اسحاق ڈار پہ. انہوں نے پاکستان سے باہر جا کر اپنے آپ کو جو ہے وہ بچا لیا ہے. لیکن اب قابو کون آ رہا ہے؟ اب جو نااہلی کی تلوار ہے وہ لٹک رہی ہے محترم شہباز شریف کے سر کے اوپر. اب وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نااہل ہونے جا رہے ہیں 5 سال کے لیے, اور ان کے بعد جو ہے وہ توہین عدالت بھی ان کے اوپر لگے گی, لیکن وہ الیکشن کروانے پہ کیوں تیار نہیں ہے؟ نااہلی ان کو جو ہے وہ برداشت ہو سکتی ہے, لیکن وہ پاکستان سے باہر جانے کے لیے تیار نااہل فنڈز دینے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ ان کے لیے جو ہے وہ مسائل بڑھتے جا رہے ہیں, پارٹی کے اندر رفت بڑھتی جا رہی ہے, حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں, نواز شریف واپس نہیں آ رہے, اس سے سیاسی انتشار جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے, اور اس سارے ایشوز کے اوپر جو ہے وہ حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں کہ اب انہیں کچھ سمجھائی نہیں دیتا کہ ہم لوگ کیا کریں. تو یہ سارا ایک سیاسی جو دھند پڑی ہوئی تھی, یہ اتنی خوفناک دھند پڑ گئی ہے کہ اس میں سے کسی کا بچنا جو ہے وہ مشکل ہے, بلکہ ناممکن نظر آ رہا ہے. تیسری جانب جو ہے وہ میں نے جو کنٹروورسی چل رہی ہے کہ شہباز شریف کا ایک ٹیلی فون جو ہے وہ تمام معاملات حل ہو گئے ہیں. آج انصار عباسی صاحب نے کالم لکھا ہے, اور جو مسلم لیگ نون کے بیانیے کو جو ہے وہ تھوڑا ترجیح دیتے ہیں, میں بالکل بلنگ دوہل کہہ رہا ہوں کہ وہ مسلم لیگ نون کی تھوڑی سائیڈ لیتے ہیں. انہوں نے جو ہے وہ آج کہا ہے کہ محترم وزیر اعظم پاکستان آگے بڑھیں, ہمت کریں, اور ایک ٹیلی فون کال جو ہے وہ عمران خان کو کر لیں. ایک کال سے تمام مسائل جو ہے وہ حل ہو جائیں گے, اس ایک کال سے معاملات طے ہو جائیں گے, اس ایک کال سے جو ہے وہ افراتفری ختم ہو جائے گی, اس ایک کال سے جو ہے وہ الیکشن درمیانی راہ کوئی نکل آئے گی, پاکستان کا آئین بھی بچ جائے گا, سپریم کورٹ کی عزت بھی بچ جائے گی, اپوزیشن بھی بچ جائے گی, حکومت بھی بچ جائے گی, اور معاملات چلتے جائیں گے. لیکن انا پرستی کے بت میں بندھے ہوئے شہباز شریف صاحب جو ہے وہ یہ کھیل کھیلنے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ اگر انہوں نے کال کی تو اس کے بعد الیکشن انہیں ہر صورت کروانے پڑیں گے, اور الیکشن سے کوئی ماورا جو ہے وہ نہیں ہے. دوسری جانب جماعت اسلامی پاکستان جو ہے وہ بھرپور مہم چلا رہی ہے کہ مذاکرات ہونے چاہیے. کل میں نے خبر دی کہ عید الفطر کے فوری بعد جو ہے وہ آل پارٹیز کانفرنس جماعت اسلامی نے بلانے کا اعلان کیا ہے, جس میں شہباز شریف اور عمران خان کو اکٹھا بٹھانے کی کوشش جو ہے وہ کی جائے گی. عمران خان نے تو فوری رد عمل دیتے ہوئے اس پر ایک کمیٹی بھی بنا دی, جس کی صدارت جو ہے وہ پرویز خٹک صاحب کر رہے ہیں, اور دوسری جانب میاں محمود رشید اور اجاز چودھری اس میں شامل ہیں, تاکہ جو ہے وہ معاملات آگے بڑھ سکیں. کیونکہ عمران خان نے کہا ہے کہ وہ آئین کے سے باہر جو ہے وہ کہیں بھی کوئی بھی بات کرنے کو تیار نہیں ہے, آئین کے اندر رہ کر وہ معاملات بھی حل کرنے کو تیار ہیں, ڈائلاگ بھی کرنے کو تیار ہے, معاملات آگے بڑھانے کے لیے تیار ہے. تو یہ سارا ایشو جو ہے وہ ایک کرائسس کی صورت میں جو بڑھ رہا تھا, اس کو جو ہے وہ محترم شہباز شریف صاحب کی ایک ٹیلی فون کال جو ہے وہ ختم کر سکتی ہے. لیکن وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ سوال نہیں کریں گے, اور جماعت اسلامی کی اے پی سی جو ہے اور جماعت اسلامی کی کوششیں جو ہیں وہ بھی ناکام ثابت ہوں گی, کیونکہ دوسری جانب اس کو ناکام بنانے کے لیے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ موجود ہیں, محترم شہباز شریف صاحب موجود ہیں, محترم اسحاق ڈار صاحب موجود ہیں, مریم نواز صاحبہ موجود ہیں, جو ایسی جلی کٹی بات کریں گی کہ اس کے بعد جو ہے وہ تمام مذاکرات دھڑم سے ہو گئے, اور پاکستان اسی طرح سیاسی انتشار کا شکار عید کے بعد بھی رہے گا.